औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, हम कुरान मजीद का तर्जुमा समझ रहे हैं और मकसद है हमारा कुरान मजीद पर अमल करना। आज हम आए हैं सूरह बकरा के 29वें रुकू में। तो शुरू करते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तलाक़ु मर्रतान फ़इम्साकुन बिमारूफ़िन औ तस्रीहुन बिइहसानिन। अत्तलाक़ु यानी तल्लाक़, मर्रतानी दो मरतबा है। यहाँ तल्लाक दो मरतबा है, यानी कि दो मरतबा तल्लाक दे दो तो उसमें रुजू है। यानी अगर किसी ने दो ही तल्लाक़ें दी है तो उसमें रुजू कर सकता है। इसलिए यहाँ में फरमाया कि अगर तुमसे नहीं बनती तो दो तल्लाक दो, ताकि रुजू करने का हमें मौका मिल सके। दो तल्लाक में क्या है कि यानी कि तो इमसाकुन के रखो, फी मारूफिन, यानी कि दो तलाक दे दी है तो उसके अंदर इद्दत पूरी हो जाने से पहले उसको रोक सकते हो। उसके रोको भी मारूफ। तो क्या करना है? दो तलाक दी है तो उसके अंदर क्या करना है? फिर दस्तूर औ तस्रीहुन, औ फिर या तस्रीहुन यानी उसको रुखसत करना है। भी एहसानिन, एहसान यानी भले तरीके से उसको रुखसत करना है, उसको जलील करके रुखसत नहीं करना है। वला यहिल्लु लकुम अन ताखुदु मिम्मा आतैतुमुहुन्ना शैअन इल्ला अन यखाफा अल्ला युकीमा हुदूदल्लाह। वाव और ला नहीं, यहिल्लु हलाल नहीं है या फिर जायज़ नहीं है, लकुम तुम्हारे लिए, ये मर्दों का कहा कि तुम्हारे लिए जायज़ नहीं है क्या? अन ताखुदु कि तुम पकड़ो या तुम लो, मिम्मा जो में से आते तुम हुन्न शैअन, आते तुमने दिया हुन्न उनको, शैअन कुछ भी। यानी कि अगर तुम तलाक देते हो तो तुम्हें ये हलाल नहीं, ये जायज़ नहीं कि जो तुमने औरत को दिया है उसमें से कुछ भी तुम वापस लो। यानी एक तो महर है या फिर इसके अलावा अगर तुमने कुछ और भी दिया हो तो वो वापस लेना उसके लिए हलाल नहीं है मर्द के लिए। इल्ला अन यकाफा अल्ला युकीमा हुदूदल्लाह, अब ले सकते हैं कब? तो इल्ला सिवाय उसके कि अन यकाफा कि वो दोनों डरे। अब यह बात की है दूसरे लोगों को, यानी कि जो तलाक दे रहा है उसकी बात नहीं है, लेकिन इसके अलावा जो है कोई हुकूमत है या फिर कोई बड़े है तो वो दोनों को कहा गया है कि अगर वो दोनों डरे, क्या किस बात से डरे? कि वो दोनों अल्लाह की हदें को वो कायम नहीं रख सकते। यानी कि अल्लाह ने जो जो हदें बताई है मियाँ बीवी के दरमियान रहने के लिए अल्लाह ने कुछ हदें तय की है कि किस तरह रहे, अगर उस तरह वो नहीं रख सकते तो फिर ये जो हुकूमत है या जो फैसले करने वाले हैं उनको कहा गया है कि अगर वो दोनों इसमें अल्लाह की हदें मुकम्मल नहीं कर सकते, कायम नहीं कर सकते, तो फिर वो औरत के पास से कुछ ले दे कर उसको रुखसत करवा सकता है या फिर तलाक करवा सकते हैं। फ़इन खिफ्तुम अल्ला युकीमा हुदूदल्लाह, फिर अगर तुम्हें डर हो अन ला ये कि युकीमा हुदूदल्लाह, वो दोनों अल्लाह की हदें कायम नहीं कर सकते, फला जुनाह अलैहिमा, तो उन दोनों पर कोई गुनाह नहीं, फीमा तो जिसमें इब्तदत तो फिदिया दे औरत भी ही, इसमें अगर उसको औरत को खुला लेना है तो इसमें कोई हर्ज नहीं कि अगर मियाँ के साथ बनती नहीं, अल्लाह की हदें मुकम्मल नहीं होती तो औरत अपना कुछ फिदिया देकर वो छूट सकती है। यानी कि कुछ माल देकर या फिर महर कुछ छोड़कर पूरी की पूरी उसको माफ़ करके वो खुला ले सकती है। तिलका हुदूदुल्लाहि फला तअतदूहा वमन यतअद्द हुदूदल्लाहि फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। तिलका ये हुदूदुल्लाहि अल्लाह की हदें है, ये अल्लाह की हदें है, फला तअतदूहा तो इसको तुम तजावुज़ मत करो, यानी अल्लाह की हदों से आगे मत बढ़ो। कौन सी अल्लाह की हदें बताई? कि आदमी को जो औरत को दिया हुआ है उसमें से कुछ भी वापस लेना नहीं है, अगर लेगा तो ये अल्लाह की हदें को क्रॉस किया हुआ माना जाएगा। तो ये अल्लाह की हदें है, उसको क्रॉस मत करो। वमन यतअद्दला हुदूदल्लाहि, और जो अल्लाह की हदें को क्रॉस करेगा, यतअद्दला यानी वो क्रॉस करेगा या फिर तजावुज़ करेगा हुदूदल्लाहि अल्लाह की हदों को, फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, तो उलाइका ये लोग हैं, हुमुज़ ज़ालिमून तो यही लोग हैं जालिम। फ़इन तल्लक़हा फला तहिल्लु लहु मिन बादु हत्ता तनकिहा ज़ौजन गैरहु। तो इन अगर, फिर अगर तल्लक़हा उसने उसको तलाक दी, फला तहिल्लु तो ला नहीं, ताहिल्लु वो हलाल नहीं है, लहू उसके लिए, यानी दो मरतबा तलाक दे दी, फिर अगर वो तीसरी तलाक देता है तो उसको ये जायज़ नहीं, वो औरत लहू उसके लिए, मिन बादु उसके बाद,
یعنی کہ 3 طلاق دے دینے کے بعد تیسری طلاق جب دے دی تو اب اس کے لیے وہ عورت اس کے لیے حلال نہیں ہے. کب تک حلال نہیں ہے؟ حتیٰ تنکیہ زوجا غیرہ، حتیٰ یہاں تک کہ تنکیہ، یہاں تک کہ وہ عورت نکاح کرے زوجن غیرہ، زوجن آدمی غیرہ اس کے علاوہ، یعنی جو آدمی کے ساتھ اس کا نکاح تھا اس کے علاوہ کسی اور آدمی سے وہ نکاح کرے، تب تک وہ عورت اب اس کے لیے حلال نہیں ہے. اب یہاں مسئلہ چلتا ہے 3 طلاقوں کا کہ کیا 3 طلاقیں ایک ہی محفل میں دی ہو تو کیا وہ طلاق ہو جائے گی؟ لیکن اللہ تعالیٰ نے صاف صاف بتایا ہے اور اللہ تعالیٰ نے طلاق دینے کا طریقہ بھی بتایا ہے. پہلے ایک طلاق دے دو، پھر اس کی عدت تک اس کا انتظار کرو، اور اگر عدت کے اندر وہ رجوع کر لے تو وہ طلاق نہیں ہوگی. اسی طرح دوسری عدت تک بھی رجوع کر لے وہ طلاق ہوتی نہیں. اگر دوسری طلاق دی اور عدت گزر گئی تو پھر سے وہ نکاح اس کے ساتھ کر سکتا ہے. عدت گزرنے سے پہلے نکاح کی ضرورت نہیں ہے، لیکن عدت گزرنے کے بعد اگر اس کو رجوع کرے تو پھر سے وہ نکاح کرے گا جیسے نکاح کرتے ہیں. لیکن جب 2 طلاقیں دے دو پھر تیسری طلاق دے دو تو تیسری طلاق کے بعد اصل طلاق ہوتی ہے. اس میں یہ طریقہ ہے. یہ طریقے پر اگر طلاق نہیں دی تو وہ طلاق شمار نہیں کی جائے گی یا طلاق نہیں گنے گی، تو وہ طلاق نہیں کہا جائے گا. وہ چاہے ایک ہی محفل میں 3 طلاق دو تو بھی طلاق ایک ہی ہوگی. کیوں کہ طلاق دینا ہے یعنی کہ چھوڑنا ہے. تو جب تک ایک طلاق دے کر اس کو واپس نہیں لیں گے تب تک دوسری طلاق نہیں گنی جائے گی. تو جب دوسری طلاق نہیں گنی جائے گی تو پھر 3 طلاق ایک ساتھ نہیں ہو سکتی. فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا. پھر اگر طلقها، پھر اگر وہ طلاق دے دے، کون؟ دوسرے جو خاوند تھا وہ، پھر اگر وہ طلاق دے دے فلا جناح علیہما، تو ان دونوں پر کوئی گناہ نہیں. یعنی کہ جو پہلے خاوند تھے وہ اس پر اور وہ عورت پر کوئی گناہ نہیں ہے. کیا؟ ان کے یتراجعا، کہ وہ دونوں رجوع کرے. اب دوسرے خاوند سے جب طلاق ہوگی تو ان دونوں پر کوئی گناہ نہیں کہ جو پہلے خاوند ہے کے ساتھ رجوع کرے. ان جنہ ان یقیما حدود اللہ، ان اگر جنہ وہ گمان کرے، ان یقیما، ان کے یقیما وہ دونوں قائم رکھے حدود اللہ، اللہ کے حدود. یعنی کہ اگر وہ واپس رجوع کرنا چاہتے ہیں تو پہلے اس کو گمان ہونا چاہیے، اس کو خیال ہونا چاہیے کہ اللہ کی حدیں کراس نہ کرے. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. واو اور تلک، یہ حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں. يُبَيِّنُهَا وہ بیان کرتے ہیں، وہ واضح کرتا ہے اس کو. لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ ایسی قوم کے لیے، قومن یعنی قوم، لِقَوْمٍ قوم کے لیے، یعلمون علم رکھتی ہو، تو علم رکھتی ہو اس قوم کے لیے یہ اللہ کی حدیں ہیں جو اللہ بیان کرتے ہیں. یعنی کہ اللہ نے قرآن مجید میں دے دیا. اب قرآن مجید میں جو پڑھے گا قرآن کو وہ اس کو حدوں کو معلوم رکھے گا. تو اللہ تعالیٰ نے اس میں بیان کر دیا ہے کہ یہ حدیں ہیں اور کھلم کھلا بیان کر دیا ہے، صاف صاف بیان کر دیا ہے. اس میں کوئی ایسا مفہوم نہیں آتا کہ کسی اور طرف وہ لے جائے. صاف صاف بات اللہ تعالیٰ نے بتا دی ہے. تو اس کے لیے ہے کہ جو جانے، جو اس کا علم رکھے اس کے لیے ہے. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ. اور اذا جب طلقتم، تم طلاق دے دو، النساء عورتوں کو، پھر جب تم عورتوں کو طلاق دے دو، فَبَلَغْنَ تو پھر وہ پہنچے، اجلہن ان کے مدت تک، یعنی کہ جب وہ عدت ہے وہاں تک پہنچے تو فَامْسِكُوهُنَّ پھر اس کو تم روکے رکھو، بِمَعْرُوفٍ معروف طریقے سے، او سرّحُنَّ یا پھر ان کو رخصت کرو، بِمَعْرُوفٍ معروف طریقے سے. یعنی پھر اگر تم کوئی کسی وجہ سے طلاق دینے کا ارادہ کرو یا کسی وجہ سے اس کو طلاق دو تو پھر اس کو عدت کے اندر اس کو جب عدت ہو جائے اس کے اندر اس کو روکے رکھو، معروف طریقے سے، بھلائی طریقے سے اس کے روکے رکھو، یا پھر اس کو اچھی طریقے سے، بھلائی طریقے سے اس کو تم رخصت کر سکتے ہو. ولا تمسکوہن ضرارا لتعتدوا، واو اور لا نہیں، تمسکو تم روکے رکھو، ہن اس کو، ضرارن تکلیف یا دکھ، تکلیف دیتے ہوئے یا دکھ دیتے ہوئے اس کے مت روکے رکھو، لتعتدوا تاکہ تم جاتی کرو، یعنی کہ جاتی کرنے کے لیے اس کو تکلیفیں دیتے ہوئے مت اس کو روکے رکھو. ومن یفعل ذلک فقد ظلم نفسہ، واو اور من یفعل جو کرے گا، ذالک یعنی ایسا، تو جو ایسا کرے گا، فقط ظلم نفسہ، تو قد ظلم تو اس نے ظلم کیا، نفسہ اپنے آپ کو، یعنی اپنے آپ پر اس نے ظلم کیا. ولا تتخذوا آیات اللہ ہزوا، واو اور لا نہیں، تتخذوا تم مت بناؤ، آیات اللہ اللہ کی آیتوں کو
हुजुआ मजाक, यानी अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया कि तुम जो अल्लाह ने ये जो आयतें उतारी है, नाजिल की है, उसको तुम मजाक मत बनाओ। अब मजाक कैसे बनेगा कि वो जानता है कि अल्लाह की हदें क्या है, अल्लाह ने क्या क्या आयतें नाजिल की है, उसके बावजूद उस पर अमल नहीं करता, वो उसका मजाक ही है। तो अल्लाह की आयतों का मजाक मत उड़ाओ। वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम वमा अंज़ला अलैकुम मिनल किताबि वल हिकमति यईज़ुकुम बिह। वज़कुरू निअमतल्लाह, वाव और उज़कुरू, तुम याद करो, निअमतल्लाह, अल्लाह की नियामतों को, अलैकुम, तुम पर की, जो अल्लाह ने तुम पर नियामत की है उसको याद करो। व और मा अंज़ला अलैकुम, और जो तुम पर उतारा गया, मिनल किताबी, किताब में से, वल हिकमति, और हिकमत में से, यईज़ुकुम, वो नसीहत करता है, वो नसीहत देता है, भी उससे, यानी अल्लाह की नेमत क्या है, अल्लाह ताला ने जो हम पर जो उतारा है, यानी हमारे पर, यानी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो हमारे पास जो किताब आई है, उस पर वो किताब और हिकमत, अल्लाह ताला ने जो किताब उतारी है, यानी कि जो अहकाम दिए हैं हमें, और उसकी जो हिकमत है, उन सबको हमें याद करना है। ये सब अल्लाह ताला की नेमत है, उसको याद करना है। यईज़ुकुम भी, जो अल्लाह उसके ज़रिए हमें नसीहत करता है। वत्तकुल्लाह वालमू अन्नल्लाह बिशैइन अलीम। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, वालमू, और जान लो, अन्नल्लाह, के अल्लाह, बिकुल्लि शैइन, हर चीज़ पर, अलीमुन, जानने वाला है, खूब जानने वाला। तो जान लो कि अल्लाह हर चीज़ पर खूब जानने वाला है। याद रहे कि अल्लाह हर वक्त जानने वाला है, हम क्या करते हैं, हमारे दिलों में क्या है, हम किस इरादे से तल्लाक देते हैं या फिर किस इरादे से उसको वापस रखते हैं, तो ये सब अल्लाह जानता है। तो अल्लाह की हदों को पार मत करो, अल्लाह से डरा करो कि अल्लाह हमेशा सब कुछ जानने वाला है। तो यह हमारा 29वां रुकू मुकम्मल होता है। तो आज के लिए इतना ही। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।